अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साइट में भलीकार ऐं मां सां गॾु नाज़िया मीर। नाज़रीन, केपी सरकार के दहशतगर्दी ख़िलाफ़ जंग के हवाले से एतमाद में वठी करे फ़ैसिलो कयो वञे, अहिड़ो मुतालबो कयो आहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़। अॼु फेडरल गवर्नमेंट खां इहो मुतालबो रखंदे उन्हनि इहा ॻाल्हि बि कई आहे त 2 ॾींहं अॻु सभिनी खे यादि हूंदो त फील्ड मार्शल जे हवाले से अॼु बि कुछ बयान आयल आहिनि, पर पाक फ़ौज जे तर्जुमान DGI-SPR हिकिड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कई ऐं उन प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन ॻाल्हि जो इज़हार कयो हो त जेतोणीकि नेशनल इलेक्शन प्लान ते समूरनि सियासी पार्टियुनि जो इत्तफ़ाक़ मौजूदु आहे, पर उन बावजूदि जेका दहशतगर्दी ख़िलाफ़ जंग ऐं ख़ासि करे ख़ारजी दहशतगर्दनि ख़िलाफ़ जे मिलिट्री ऑपरेशन जी ॻाल्हि थिए पई, उन ते असांखे सहकार न पियो मिले केपी सरकार जो। ऐं उन हवाले सां उन्हनि इहो बि वाज़े कयो हो त को शख़्स हुजे, का सियासी पार्टी हुजे, मुल्क के हवाले से जेके मामला आहिनि, जेके क़ौमी सलामती जा मामला आहिनि, उते ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी आहे। उनजो वर्जा अॼु फील्ड मार्शल भी कयो आहे ऐं इहो बि DGI-SPR पंहिंजी प्रेस कॉन्फ्रेंस में चयो हो त उन हवाले सां कंहिं क़िस्म जो को कॉम्प्रोमाइज़ न कयो वेंदो। बाक़ी जॾहिं उन्हनि खां सवाल कयो वियो सियासी पार्टियुनि जे खे इंगेज करण जे हवाले सां, त उते उन्हनि जो इहो चवणु हो त इहो कमु फ़ौज जो न आहे, इहो कमु सियासी पार्टियुनि जो आहे। उन हवाले सां ज़रूरु सियासी पार्टियूं या जेका हुकूमत आहे वक़्त जी उहा इंगेज कंदी हूंदी मुख़्तलिफ़ पार्टियुनि खे। नाज़रीन, ही हिकिड़ी अपडेट आहे जंहिंखां पोइ केपी जे वॾे वज़ीर जो बि गुज़िरियल ॾींहुं हिकिड़ो बयानु साम्हूं आयो, जंहिंमें संदनि इहो चवणु हो त दहशतगर्दी ख़िलाफ़ जंग न, बुनियादी तो बेसिकली जेको ही समूरो मामिलो आहे ही PTI बानी जे ख़ात्मे जी कोशिशूं आहिनि। ऐं नाज़रीन, उन सां सवाइ अव्हांखे ख़बर आहे त ॻाल्हियुनि जे हवाले सां मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते इहे मामला साम्हूं ईंदा रहनि था, पर हिन वक़्त ताईं का कामयाबी न थी सघी आहे। गुज़िरियल ॾींहुं क़ौमी कॉन्फ्रेंस थी आहे, नेशनल डायलॉग कमेटी, जंहिंमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा अॻूणा जेके अॻुवान आहिनि उहे मौजूदु आहिनि। ऐं ही नेशनल डायलॉग कमेटी जंहिंमें सभिनी खे दरख़्वास्त कई वई त सभु अचनि त जीअं अॻियां जेको रस्तो कढी सघिजे ऐं डायलॉग जे हवाले सां बार बार जीअं साज़गार माहौल जी ॻाल्हि थिए पई, उहो साज़गार माहौल जोड़ण जे लाइ के एफर्ट्स वठी सघजनि। उन में असां ॾिठोसीं त केतिरी संजीदगी नज़र आई, सियासी पार्टियुनि उनखे केतिरो संजीदा वरितो उहो बि वाज़े नज़र आयो असांखे गुज़िरियल ॾींहुं वारी क़ौमी कॉन्फ्रेंस में। बहरहाल कुझु फ़ैसिला उन्हनि वरिता आहिनि त हुकूमत ऐं ऑपोज़िशन जूं ॻाल्हियुनि वारियूं जेके कमेटियूं आहिनि उहे जोड़ण जी तजवीज़ उन प्लेटफॉर्म तां साम्हूं आई आहे। ऐं उन हवाले सां ॼाणायो पियो वञे त वज़ीर आज़म हिकिड़ो ग्रीन सिग्नल ॾिनो आहे, स्पीकर ऑलरेडी आछ करे चुका आहिनि, पर PTI जो मूड कुझु मुख़्तलिफ़ नज़र अचे पियो। हिकु पासे TTAP जंहिंखे पिणु ॻाल्हियुनि जो मैंडेट ॾिनो हो PTI, उहा पिणु मुंझारनि जो शिकार नज़र अचे पई। ऐं हिन कॉन्फ्रेंस जी शिरकत खे वठी करे बि संदनि इहो कारण हो त असांखे अञा ताईं ॻाल्हियुनि जी इन एफर्ट्स जे हवाले सां को ग्रीन सिग्नल न मिलियो आहे। ऐं ॿिए पासे ख़ुदि PTI बि ॻाल्हियुनि खां वधीक हुनजो जेको फोकस नज़र अचे पियो स्ट्रीट मूवमेंट ते नज़र अचे पियो। ऐं उन हवाले सां मुहिम बि जारी आहे। सुभाणे केपी जो वॾो वज़ीर हिते पहुचे पियो ऐं उनजो दौरो आहे। उनखां अॻु हू अवामी मूवमेंट जे हवाले सां ई लाहौर जो दौरो बि करे चुका आहिनि। ऐं PTI हुनजे दौरे जे हवाले सां सरकार खां सिंध सरकार वेलकम कयो आहे, पर सिंध सरकार खां जलसे जी इजाज़त बि घुरी वई। उन हवाले सां इतला साम्हूं अचनि पिया त सिंध सरकार PTI खे उन जलसे जी इजाज़त न ॾिनी आहे। नाज़रीन, बाक़ी सुभाणे जेके मामला हूंदा सुभाणे वधीक वाज़े थींदा त कहिड़ो माहौल जुड़े थो CM KP जी हिते आमद सां। मूंसां गॾु जेको पैनल मौजूदु आहे उन सां अव्हांजो तारुफ़ कराईंदसि ऐं उनखां पोइ गुफ़्तगू जो बाज़ाब्ता आगाज़ कयूं था। कराची स्टूडियो में मूंखे जॉइन कियो आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा सीनियर अॻुवान ऐं अॻूणा सेनेटर आहिनि डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब, मूंसां गॾु हिते स्टूडियो में मौजूदु आहिनि। मूंखां सवाइ नाज़रीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी अॻूणी MNA सीनियर अॻुवान नुसरत वाहिद साहिबा मूंसां गॾु वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। ऐं नून लीग KP जा सीनियर अॻुवान आहिनि अरबाब ख़िज़र हयात साहब, उहे पिणु मूंसां गॾु वीडियो लिंक ते मौजूदु आहिनि। ऐं सभिनी खे भलीकार ऐं सभिनी जी महिरबानी। मां गुफ़्तगू जे लाइ वक़्तु ॾिनो आहे। करीम साहब, अव्हां खां गुफ़्तगू जो आगाज़ कयां थी ॿियनि गेस्ट जी इजाज़त सां। जेका समूरी सूरत हाल आहे अव्हां जो आॾो आहे, जेको सभ खां अॻु जेको मुतालबो साम्हूं अचे पियो, अॼु वरी फील्ड मार्शल इहा ॻाल्हि बि कई आहे। ऐं ज़ाहिर आहे तमामु वाज़े इहो मौक़िफ़ आहे रियासत जो, हुकूमत जो त ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी आहे दहशतगर्दनि ख़िलाफ़। ऐं उन हवाले सां जेके बि क़ौमी सलामती खे जेके बि ख़तरा मौजूदु आहिनि ऐं उन्हनि वाज़े बि कयो त का बि सियासी पार्टी हुजे, को बि माण्हू हुजे, उन ते को कॉम्प्रोमाइज़ न आहे। बाक़ी सियासी ॻाल्हियूं सियासी पार्टियुनि जो कमु आहे। त हाणे उहो बयान बि साम्हूं आहिनि। अॼु हिकिड़ो मुतालबो PTI करे पई त असां जेके बि मामला इहे साम्हूं अचनि पिया इहे हक़ीक़तनि जे उबतड़नि उहे ॼाणाइनि पिया त KP सरकार हमेशह खां दहशतगर्दी जे ख़ात्मे जी ॻाल्हि कई आहे ऐं उन हवाले सां उहो पंहिंजे सहकार जी बि ॻाल्हि कंदी आई आहे त ज़रूरु KP गवर्नमेंट खे ऑन बोर्ड वरितो वञे ऐं पोइ ई मामला को बि फ़ैसिलो वरितो वञे। कीअं ॾिसो पिया माना मुतालबे खे ऐं समूरी सूरत हाल खे? महिरबानी नाज़िया साहब।
सभ खां पहिरीं त शहीद बेनज़ीर भुट्टो जेका शहीद थी उहो बि उनजी पॉइंट ऑफ व्यू इहो हो त टेररिज़म सां ज़ीरो टॉलरेंस कई वञे ऐं उन सिलसिले में बेनज़ीर साहिबा जो मौक़िफ़ क्लियर कट हो। उन चयो त इहे मुजाहिदीन हुआ, पोइ वरी तालिबान थिया, पोइ फलाणा थिया, पोइ फलाणा थिया, बि उहो स्ट्रॉन्ग स्वाद ताईं अची विया हुआ। पोइ वरी पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट आई, पीपल्स पार्टी विड़ी उन्हनि सां ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी तहत। ऐं उन खां पोइ जेको आहे सो तव्हां ॾिठो त अवामी नेशनल पार्टी वारनि जा बि माण्हू शहीद थिया, असांजा बि माण्हू शहीद थिया। ऐं इहो पॉलिसी वरी 2014 में इहो जेको आर्मी पब्लिक में जेको वाक़ियो थियो दर्दनाक, जंहिंमें बच्चा जेके शहीद थिया, उस्ताद बि, उन खां पोइ नेशनल एक्शन प्लान आयो जंहिंमें हर पॉलिटिकल पार्टी हुई, जंहिंमें PTI बि हुई, पीपल्स पार्टी, नून, एवरी पार्टी। उन्हनि बि हिकिड़ो नेशनल एक्शन प्लान ठाहियो, उहो बि हो दहशतगर्दी जे ख़िलाफ़ु जंग। सो असांजो शुरू खां मुतालबो इहो आहे त ज़ीरो टॉलरेंस हुजे, को बि गुड ऐं बैड तालिबान न हुजणु खपनि। बाक़ी इहो ज़रूरु आहे त पाकिस्तान जेको ठहियो उहो 1935 जे एक्ट जे तहत ठहियो। असांजे कॉन्स्टिट्यूशन में बि उहो ई तसलसल आहे। ऐं 73 कॉन्स्टिट्यूशन हुजे, 1935 जो एक्ट हुजे, उन में इहा आहे चीज़ जेको 73 में त सूबाई हुकूमत खे पावर्स आहिनि। सूबाई हुकूमत फ़ौज घुराए बि सघे थी, सूबाई हुकूमत रेंजर बि घुराए सघे थी, पैरामिलिट्री बि घुराए सघे थी, ऐं विड्रॉ बि करे सघे थी। त PTI वारनि जो जेको आहे सो जेके हालात डेवलप थींदा त उन्हनि खे खपे त उहे फेडरल गवर्नमेंट ॻाल्हाए उन सां ऐं हिकु पेज ते ॻाल्हि थिए। ऐं यकीननि उहो इलेक्टेड गवर्नमेंट आहे ऐं उनजो वोट बैंक आहे, त उन्हनि खां ऑन बोर्ड वठणु खपे। जेसि ताईं हीअ जेके डायलॉग जी ॻाल्हि आहे, जेका हिकिड़ी क़ौमी डायलॉग ठही आहे, हाणे उन्हनि में माण्हू अहिड़ा आहिनि जेके उन ज़माने में पीपल्स पार्टी में कौसर न्याज़ी टाइप माण्हू हुआ, जेके असां सां डिच करे विया हलिया। हाणे उहे उहो जीअं असां वटि कौसर न्याज़ी या ॿिया जेके माण्हू हुआ, नाला कोन था वठूं, ॿिया तमामु मोतबर माण्हू जेके पार्टी खे छॾे विया हलिया, अहिड़ा ई माण्हू उते वेठा आहिनि। ऐं उनजी इन करे माण्हू उनखे सीरियस कोन पिया वठनि। त इहो पार्लियामेंट जो कमु आहे। ऐं गवर्नमेंट ऐं जेके पार्लियामेंट में जेके विज़िबल पार्टीज़ आहिनि, ऐं PTI खे बि खपे त हू जेको आहे सो पॉलिटिकल प्रोसेस ते हले। जॾहिं 2014 जा धरना लॻा त इमरान ख़ान जो मुतालबो हो त हुन ज़माने में राहिल शरीफ़ हो या शुजा पाशा हो या ज़हीरुल इस्लाम, उहो मूंसां मिलनि। हाणे बि हिननि जो इहो ई आहे त बाबा जेके पॉलिटिकल पार्टीज़ चोर आहिनि, पॉलिटिकल पार्टीज़ ही आहिनि, हू आहिनि। त हाणे उहो बि हुननि जो बि हिकिड़ो वाज़े मौक़िफ़ कोन्हे। उनजे अंदरि बि डिवाइड आहे। जीअं हाणे महमूद ख़ान जो चकज़ई सियासी माण्हू आहे, उन बैकग्राउंड आहे, उनजी ॿी का सोच आहे, हिननि जे हमराहनि जी ॿी सोच आहे। हा, डेडलॉक ॾिसो न तव्हां, जेसि ताईं पॉलिटिकल माण्हुनि खे जेके हिन प्रोसेस में हलिया हुजनि उन्हनि खे तव्हां शामिलु कयो न, तॾहिं वञी कमु थींदो। बाक़ी हाणे तव्हां चओ फलाणो मूंसां ॻाल्हाए त पोइ त पॉलिटिकल प्रोसेस, पार्लियामेंट, हर चीज़ बेकार आहे। त हिकिड़ो त इहो आहे, इहो हिकिड़ी वाज़े तौर ते इहो मौक़िफ़ आहे। पर आउं जेको एज़ अ सियासी वर्कर आउं सम्झां थो त इहे सभु जेके हालात आहिनि, इहे कमिंग 4-6 महीननि में अञा वाज़े थींदा। वेनेज़ुएला में अमेरिका जेको कुझु कयो, या ईरान में जेको कुझु थिए पियो, या जेको आहे सो ग्रीनलैंड जे बारे में जेको सदर ट्रम्प जो बयानु हुई, नेटो छा रद्दमल कंदी, यूक्रेन वॉर, उनमें बि ॻाल्हियूं ॿोलियूं हलनि पियूं, गाज़ा में जेको क़त्ले आम पियो थिए फ़लस्तीन जो, उन जे लाइ जेका कहिड़ा मुल्क वेंदा। त इहे त आहिनि। सभिनी चीज़ुनि खे गॾिजी करे जेके डेवलपमेंट थींदी कमिंग 2-4 महीननि में, उन जा असरात पाकिस्तान जी पॉलिटिकल। त फ़िलहाल छा सम्झे करीम साहब, त फ़िलहाल को इम्कान कोन्हे हुकूमत विच में के ॻाल्हि? फ़िलहाल इहो जेको ॿिए लफ़्ज़नि में, आउं त सियासी माण्हू आहियां, पार्लियामेंट बि हले, डेमोक्रेसी बि हले, पर फ़िलहाल तव्हां सम्झो त जेको 79 में
अफ़गान वॉर स्टार्ट भी थिए ऐं उहो बि डॉलर वारी ऐं मुला ऐं मिलिट्री जो हुई ऐं ॿिए पासे ईरान में जेको कुझु थिए पियो 79 में जी उन वक़्तु बि तोतो पार्टी अचे पई पर हुनखे वरी मुलनि खे आंदो वियो त हिन वक़्तु बि हिन ख़िते जा हालात अहिड़ा ई आहिनि ऐं इहे अनफोल्ड थींदा जेकॾहिं छा थो थिए नवंबर में कांग्रेस उते लोअर हाउस जी इलेक्शन बि आहे अमेरिका में ऐं सदर ट्रम्प जी पॉपुलरिटी बि किरंदी पई वञे त इहे सभिनी खे तव्हां जोड़ींदो उनजा असरात असांजी पॉलिटिक्स ते जुड़ंदा ऐं उन हिसाब सां फ़ैसिला थींदा ठीक मूंसां गॾु अरबाब ख़िज़र हयात साहब या नुसरत भाई साहब हैं। अरबाब साहब आपकी तरफ आऊँगी। अब क्या कहेंगे आप? अभी हम सारे इम्कानात PTI और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात के इम्कानात ख़त्म समझें? कौमी नेशनल डायलॉग कमेटी की जो कौमी कॉन्फ्रेंस थी उसका हाल सब ने देखा और इसके अलावा TTAP के हवाले से भी जो बातें मामलात आगे बढ़े थे वो वहीं पर डेडलॉक का शिकार नज़र आए। अभी आज जो मुतालबा किया PTI ने कि KP सरकार को ऑन बोर्ड लिया जाए दहशतगर्दी के हवाले से जो भी मामलात हैं फैसला लेते वक्त वो ये कह रहे हैं कि इस हवाले से जो भी हकीकत बयान की जा रही है कि वो ताउन नहीं कर रहे वो बिल्कुल हकीकत के बरक्स है। क्या कहेंगे आप? देखिए नाजिया, जहां तक PTI की बात है तो PTI अब किससे पारीना बन चुकी है और उनको मेरे ख्याल में हमें जो ऑपरेशन जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान करती है या रियासत करती है या पाक फौज करती है मुल्क में जहां कहीं भी, तो वो कभी किसी सूबों को एतमाद में लेकर ऑपरेशन नहीं किए जाते हैं, बल्कि ऑपरेशन तो दहशतगर्दों के खिलाफ किए जाते हैं और जो उसको रोकने में यानी वो करते हैं। जिस तरह PTI की मैं मिसाल दूंगा तो उसे हम फिर दहशतगर्दों के सहूलतकार कहते हैं। और PTI के जो देखे ना उनके तो बयानात सबके सामने हैं। कल के परसों मैं उनके एक वजीर का स्टेटमेंट देख रहा था जो TTP को बयान कर रहे थे कि ये दहशतगर्द तंजीम नहीं है। तो मेरे ख्याल में पता नहीं कि इन लोगों को क्या हो गया है। ये तो वही लोग हैं जिन्होंने 40,000 तालिबान को पाकिस्तान आने की इजाजत दी थी, जिनकी वजह से हजारों की तादाद में हमारे सिक्योरिटी एहलकार, पाकिस्तान के आम शहरी वो शहीद हो चुके हैं। तो इस किस्म के लोगों के साथ तो मेरे ख्याल में मुज़ाकरात करते ही नहीं चाहिए, ना इनको मुज़ाकरात की मेज पर लाना चाहिए। और जहां तक इनके बयानात सामने आ रहे हैं तो पहले ये लोग जरा अपने गिरबान में जांचे कि हम कहते क्या है। इनको समझ नहीं कि ये क्या कह रहे हैं, कि ये किस तरह रियासत को चैलेंज कर रहे हैं, ये किस तरह हुकूमत को चैलेंज कर रहे हैं। तो इनके बयानात से तो यही अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये लोग मुज़ाकरात चाहते ही नहीं है। अब आप देखिए कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के जो बयानात है कि मैं मुज़ाकरात वाले अपना मुज़ाकरात कर ले, हम अपना एहतजाज करेंगे। तो पहले तो ये लोग खुद एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो जाए कि ये चाहते क्या है। इनमें तकरीबन 10-12 ग्रुप है, हर ग्रुप की जानिब से अलग स्टेटमेंट सामने आता है। तो आप किसके साथ मुज़ाकरात करेंगे? ये लोग खुद संजीदा नहीं है मुज़ाकरात में, क्योंकि हुकूमतों का काम यही होता है कि वो जितने भी स्टेक होल्डर्स होते हैं, जितनी सियासी जमातें होती है, उन सबको साथ लेकर चलना होता है, बिलखसूस मुल्क में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए, मुल्क में अमन लाने के लिए। लेकिन मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि यहाँ पर जो हमारी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है और जो जुमात अपने आप को एक सियासी जुमात कह रही है, तो उनमें तो जमहूरियत खुद भी नहीं है। पहले वो अपने आप में जमहूरियत तो पैदा करे, फिर जमहूरियत की बातें करे। आप देखें कि बैरिस्टर गौहर साहब जो कि पार्टी के चेयरमैन हैं, तो उनका एक अलग स्टेटमेंट सामने आ जाता है, वज़ीर आला का अलग स्टेटमेंट आ जाता है, जो दूसरे तीसरे चौथे दड़े हैं उनके अपने स्टेटमेंट आ जाते हैं। तो आप किसके साथ मुज़ाकरात करें? इमरान खान साहब की बहनें जो है वो अलग स्टेटमेंट लेकर सामने आ जाती है। तो ये लोग किसी सूरत मुज़ाकरात नहीं चाहते हैं, ये चाहते हैं कि जो ये इस वक्त जो मुख्तलिफ फोरम्स हैं जैसे नेशनल डायलॉग कमेटी है या TTAP है, इनको फिर हुकूमत किस निगाह से देख रही है इस वक्त? देखिए, इनको जो हुकूमत है तो हुकूमत इनको फिलहाल संजीदा नहीं ले रही है। उसकी वजह यह है कि इनके साथ जो जमातें जो इनके साथ मुंसलिक है तो वो संजीदा है ही नहीं। देखिए ना, इस किस्म के जो आप डायलॉग करते हैं या मुल्क की बेहतरी के मुफाद में आप मुज़ाकरात करते हैं या मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए आप कोई मुज़ाकरात करते हैं, तो उसके लिए मैच्योर लोगों को सामने लाना चाहिए। इसके लिए आप उन लोगों को सामने लाएंगे जो कि सियासत को समझ सकते हैं,
جو کہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ملک کو کس طرح آگے کی سمت لے جائیں گے, ہم کس طرح ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے. تو ان لوگوں میں کوئی سنجیدگی تو ابھی تک ہمیں نظر نہیں آئی ہے. یہی وجہ ہے کہ گورنمنٹ ان کو سیریس لے نہیں رہی ہے. تو جب یہ دیکھیں نا, میں نے تو آپ کو کہا کہ یہ سب سے پہلے خود ایک پلیٹ فارم پر تو جمع ہو جائے نا, خود ایک فیصلہ کرے کہ کون ان کا چھوٹا ہے کون ان کا بڑا ہے. ان میں ابھی تک ہمیں یہ پتہ نہیں چلا ہے کہ کون چھوٹا ہے کون بڑا ہے, کیونکہ ان کے متضاد بیانات سامنے آ رہے ہیں. اور مذاکرات کے حوالے سے کیا دیکھیں, جس طرح جیل میں خان صاحب تو جیل میں بند ہے اس وقت, ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ چل رہے ہیں, تو کیا آپ نے اس پہ ایک ایسی بات دیکھی ہے کہ انہوں نے مذاکرات کے حوالے سے کی ہے؟ وہ تو آئے روز قسم ملک کی پاک فوج کے خلاف, ریاست کے خلاف ان کے ٹویٹس تو آتے رہتے ہیں, لیکن مذاکرات کے حوالے سے ان کا ایک ٹویٹ بھی سامنے نہیں آیا ہے. تو ہم مذاکرات کس کے ساتھ کر لیں؟ اور پی ٹی آئی کی جو پوری سیاست ہے تو وہ تو جیل کے گرد گھومتی ہے. آپ جب ان سے بات کرتے ہیں ان کا یہی ایک ایجنڈا ہوتا ہے کہ ہمارے خان کو رہا کر لے. تو خان کو تو کیا ہم نے جیل میں نہیں ڈالا ہے نا, وہ تو اپنے کرتوتوں کی وجہ سے اس وقت جیل میں بند ہے, اور ان کی رہائی یا ان کو سزائے وہ تو عدالتوں کا کام ہے. عدالت ان کو کل رہا کروا دے یا بسم اللہ ہم انہیں ویلکم کہیں گے. تو اب یہ ریاست تو ان کو رہا نہیں کر سکتی ہے نا, نہ ہمارے ساتھ وہ جیل کی چابی ہے کہ ہم جا کر اس کو تالا کھول لیں, ان کو جیل سے باہر نکال لیں. تو دیکھیں پہلے یہ لوگ اپنے آپ میں جو ہے نا کوئی وہ ایک سیریسنس دکھائے, یہ دکھائے کہ ہم ایک محب وطن جماعت ہے, یہ ثابت کرے. جس طرح 9 مئی کے واقعات انہوں نے کیے ہیں اس پر پوری قوم سے یہ معافی مانگے, تب ہمیں پتہ چلے گا کہ ہاں یہ لوگ واقعی ایک سیاسی جماعت ہے اور یہ چاہتے ہیں کہ ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ ہو جائے اور ملک آگے کی طرف چلا جائے. ٹھیک ہے باب صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو شرائط, یہ جو پری کنڈیشنز ہیں اور کچھ جو گارنٹیز کی بھی بات ہوئی وہ ابھی تک برقرار ہیں. حکومت چاہتی ہے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے کوئی گارنٹی آئے. میرے ساتھ نصرت واحد صاحبہ بھی ہیں. نصرت صاحبہ کیا رسپونڈ کریں گی آپ؟ جو مختلف فارمز جن کو پی ٹی آئی نے مینڈیٹ بھی دیا ہے جس میں ٹی ٹی اے پی ہے, آپ نے موقف سنا ڈاکٹر کریم صاحب کو اور باب صاحب کو, یہ کہہ رہے ہیں حکومت کہہ رہی ہے ہم سنجیدہ ہی نہیں لے رہے ان فارمز کو, کیونکہ جو منسلک جماعتیں ہیں یا پی ٹی آئی کہیں وہ خود ان کو سنجیدہ نہیں لے رہے. تو مذاکرات کا فی الحال تو کوئی امکان نہیں, کیونکہ پی ٹی آئی کا فوکس اسٹریٹ موومنٹ پر زیادہ ہے, مذاکرات پر نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ناجی اپنے پروگرام میں مجھے لینے کا. دیکھیں بھائی کی باتیں سن کے لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی پیپر سامنے رکھا ہوا ہے اور یہ رٹی رٹائی اسپیچ جو ہے پڑھے جا رہے ہیں. یہ فرما رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کی تو قصہ پاری نہ ہوگی, اس کو تو کوئی جانتا بھی نہیں ہے. آپ صرف یہ دیکھ لیجئے کہ جس کو خان صاحب منتخب کرتے ہیں وہ راتوں رات عروج کے بام پہ پہنچ جاتا ہے. اس سے پہلے اس کو کوئی جانتا بھی نہیں تھا. ابھی آپ نے ضمنی الیکشن میں میرے خیال میں پی ٹی آئی کا حال نہیں دیکھا ہے. جی ضمنی الیکشن میں دیکھا ہے میں نے آپ کا حال, جتنی بےایمانی آپ لوگوں نے وہ 17 سیٹوں پہ بات کرنی تھی اتنی ہی بےایمانی آپ نے کر لی ہے. اگر آپ نے بات کرنی ہے تو آپ کرتے رہیں. خیبر پختونخوا میں آپ کی اپنی حکومت ہے اور یہاں پر تو آپ اپنی سیٹ ڈال رہے ہیں. اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ جب فوج سر کے اوپر مسلط ہو جائے گی اور ڈنڈے مارے گی اور جب پہنچنے نہیں دے گی لوگوں کو تو اس کے بعد کیا فرق پڑتا ہے؟ فوج نے کسی کو ڈنڈے مارنے نہیں مارے. دیکھیے فوج کو آپ لوگ سیاست میں ملوث نہ کریں. یہ 2018 نہیں ہے 2018 کہ آپ لوگوں نے فوج کو سیاست میں ملوث کر دیا تھا. آپ نے ارباب صاحب واحد صاحبہ کو جواب مکمل کرنے دیں تاکہ ہم سمجھ سکیں. کراس ٹاک سے بات سمجھ نہیں آئے گی. سیاست اب نہیں چلے گی. یہ بیکار آدمی پتہ نہیں کدھر سے آ گئے. نہیں بیکار آدمی آپ لوگ ہیں. آپ لوگوں کو بند کرنے کا چینل پر آ کر آپ بیٹھ جاتے ہیں اور آپ پلیز نو پرسنل اٹیک اور الفاظ کا خیال کریں. آپ دونوں محترم ہیں, الفاظ کا خیال کریں. ہماری جانوں کی حفاظت کرتی ہے. ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی. نصر بھائی صاحب جواب مکمل کریں, احترام کا اور الفاظ کا خیال کریں. آپ جواب مکمل کریں. نہیں آپ مجھے کیوں کہہ رہی ہیں احترام کا کریں؟ میں دونوں سے ایک گھنٹہ یہ بولتے رہے. نصر بھائی صاحبہ میں نے دونوں سے یہ کہا ہے اور آپ سب کو ویورز دیکھ رہے ہیں, ظاہر ہے کریم صاحب بھی موجود ہیں, کہ اگر ہم احترام کے دائرے میں رہتے ہوئے الفاظ کی صحیح چناؤ کرتے ہوئے بات کریں گے تو وہ سب کے سمجھ میں بھی آئے گی اور وہ موقع بھی بہتر ہوگا. آپ نے جواب مکمل کیجیے گا. نو کراس ٹاک. ارباب صاحب پلیز. جی نصر صاحبہ. جی نصر صاحبہ جواب مکمل کیجیے گا. جی سن رہی ہوں, میں آ رہی ہوں واپس. اس طرح نہیں ہوتا, وہ مشین نہیں ہو کوئی, نہ کمپیوٹر ہوں میں.
میں اپنے پاس سے نہیں بات کر رہی ہوتی ہوں، جو کچھ ہے ریئلٹی وہ بول رہی ہوتی ہوں میں. جی لیکن اگر اس طرح یہ بدتمیزی کریں گے بیچ میں تو پھر بات نہیں بنے گی. جی جہاں تک اس کی ہم نہیں بات ہے کرتے میں ہیں، آپ سے یہ بات کر ہمیں رہی تھی. بدتمیزی نہیں سے کہی گئی ہے، ہم بدتمیزی جی نہیں جی جی کرتے. جی جی ظاہر ہے، بہت بہت تمیزدار ہیں سارے، سب کو پتہ ہے. چلیں آگے بڑھتے ہیں، جواب مکمل کریں نصرت صاحبہ. جی یہ اب اگر بیچ میں بولے تو ناجیہ میں بند کر دوں گی، پھر آپ کی ریکویسٹ وہیں کی وہیں رہ جائے گی. جواب مجھے نہیں مکمل فرق کریں پڑے گا اور اس بات سے. جی جواب مکمل کریں. میں بات کر رہی تھی کہ خان صاحب جس کو یہ فرما رہے ہیں کہ پی ٹی آئی قصہ پارینہ ہو گئی، وہ آج بھی جہاں پہ بھی جاؤ وہ کسی ایک انسان کو منتخب کر لیتے ہیں. آپ اس کی پاپولیرٹی دیکھیں، وہ کہاں سے اٹھ کے کہاں چلا جاتا ہے. کیا کے پی کے جو چیف منسٹر ان کو کوئی جانتا تھا پہلے؟ لیکن اب آپ دیکھیں پنجاب میں، پنجاب جیسی جگہ پہ جہاں پہ اتنی پابندیاں ہیں اور اتنا ان لوگوں کے ساتھ برا سلوک کیا گیا کہ وہ آئے تو راستے کے سارے ریسٹورنٹ بند کر دیے گئے جہاں پہ وہ پہلے سے بکنگ کروا چکے تھے، پیسے دے چکے تھے کھانے کے. اس کے باوجود ان کو کھانے کو نہیں ملا. وہ جس جگہ جاتے تھے رات کو گئے تو وہ ٹوٹل اندھیرا، کوئی نہیں ہے جو ان کو ریسیو کرے، کوئی نہیں ہے جو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے. لیکن اس کے باوجود کیا اس آدمی کو یہ نقصان پہنچا سکے کسی طرح بھی؟ نہیں. یا پھر جو مرضی. یہ اصل میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ یہ اس چیز کو مزید پاپولر کر دیتے ہیں. جب ان کو جب مخالفت پہ آتے ہیں تو پھر ہوتا یہ ہے کہ لوگ ریٹیلیشن میں اس کام کو کر رہے ہوتے ہیں. اگر اسی طرح آرام سے ان کو لاہور میں آنے دیتے، وہ آتے 2-3 دن جو بھی رہنا تھا رہتے، لوگوں سے ملتے اور واپس چلے جاتے، بات ختم ہو جاتی. لیکن جس طرح پنجاب اسمبلی میں، جس طرح باقی جگہوں پہ ان لوگوں کے ساتھ اتنا شدید برا سلوک کیا گیا، وہ کس قدر ہرٹنگ ہے کہ ایک صوبے کا چیف منسٹر جس کا پہلے ہی بقول ان کے بہت ہی معتبر قسم کی ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے جس نے ان کا پاسپورٹ بند کیا ہوا ہے، وہ باہر نہیں جا سکتے، اور دوسری وزیر اعلیٰ کو ایئر فورس 1 کا جہاز اس طرح دیا ہوا ہے جیسے ٹیکسی ہے، ایک شہر سے دوسرے شہر اور ایک ملک سے دوسرے ملک ٹھہرتی ہے، اور جہاں مرضی جا کے جتنے دن مرضی قیام کریں اس کا کتنا ان کو پیمنٹ کرنی پڑتی ہے جس بھی ایئرپورٹ پہ جہاز رکتا ہے اس کی. تو اس سے فرق نہیں پڑتا. یہ صرف پیسے کو پانی کی طرح بہانے کے لیے یہ ان کے لیے سب کچھ ٹھیک ہے، سب بہت اچھے ہیں، بہت خوش ہیں، سارا کچھ ٹھیک ہے. پھر جہاں تک آپ نے کہا کہ مذاکراتی کمیٹی وہ بھی صرف ظاہر اچکزئی صاحب کے کہنے کے اوپر، چونکہ خان صاحب بہت زیادہ ریگارڈ کرتے ہیں اچکزئی کا بھی اور مولانا ناصر عباس کا بھی، تو انہوں نے ان کے کہنے کے اوپر وہ راضی ہو گئے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ لوگ کر لیں مذاکرات اگر کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ مذاکرات کس سے کیے جائیں. وہ پارٹی جس نے صرف 17 سیٹیں جیتی ہوئی ہیں، وہ پارٹی جو کوئی فیصلہ کرنے کے بالکل اس کے ہاتھ میں کوئی اختیار ہی نہیں ہے کہ وزیر اعظم کو وہ کہتے ہیں چیف منسٹر صاحب میری ملاقات کروا دیں میرے لیڈر سے، وہ فرماتے ہیں میں پوچھ کے بتاؤں گا، اور وہ پوچھ کے بتاؤں گا ابھی تک نہیں ہوا. ابھی تک وہ اپنے لیڈر سے ملاقات نہیں کر سکے. یہ ان لوگوں کا خیال یہ ہے کہ ان کو ایک کونے کمرے میں بند کر کے، ان سے ملاقاتیں بند کر کے، ان کی آواز بند کر کے، ان کی اپیرنس بند کر کے، ان کی سٹیٹمنٹس بند کر کے یہ خان صاحب کو غائب کر دیں گے. وہ لیکن قصہ نصرت پارینہ صاحبہ بن یہ جائیں گے. آوازیں تو یہ ان خود کا خواب رہے گا. یہ آوازیں تو خود پی ٹی آئی کے اندر سے اٹھی کہ یہ جو پی ٹی آئی کا کنفرنٹیشن جہاں والی تک پالیسی تعلق ہے نا، یہ پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ نہیں دے رہی، نقصان دے رہی ہے، اور پی ٹی آئی جہاں کو تک پی ٹی آنا آئی ہوگا کا ڈائلاگ کی تعلق، میز پر. یہ تو خود پی ٹی وہ آئی کے اندر سے آپ جو آوازیں مرضی تھیں. کہہ لیں جو مرضی کہہ دیں. فواد حسین اور یہ جو محمود مولوی ٹائپ لوگ ہیں یہی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. ان کو کون ریگارڈ کرتا ہے؟ ان کی بات کون سنتا ہے؟ مجھے بتائیے یہ ہیں کون؟ یہ جو بھاگنے والے پارٹی سے پہلی فرصت میں ہی بھاگ گئے. ان کو کہا جائے کہ جی وہ ان کی بات کے اوپر مارا جائے گا. بات چیت کرنی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے، لیکن ہونی اس سے چاہیے جس کے پاس اتھارٹی ہے. ہونی اس سے چاہیے جو کوئی فیصلے کر سکے. ہونی اس سے چاہیے جو جس سے کوئی بات کی جائے تو وہ آگے اس کو کنوے کر سکے. وہ ٹھیک. اس طرح کے ڈمی لوگوں سے بیٹھ کے بات کرنے کا کیا مطلب ہے؟ مجھے بتائیے. کوئی فائدہ نہیں اس بات کا، اور یہ کبھی بھی آگے نہیں جائے گی. لیکن بہرحال اگر جگزئی صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ بات چیت کرنے سے کوئی چیز آخری مرحلے تک پہنچ سکتی ہے تو ٹھیک ہے، وہ کر لیں اپنی بات چیت، اس سے فرق نہیں پڑتا. لیکن جہاں تک اس کی بات ہے کہ یہ ان کا خواب رہ جائے گا کہ پی ٹی آئی قصہ پارینہ بن چکی ہے. ٹھیک. جو تو نصرت مرضی کر صاحبہ لیں پی گے، ٹی آئی جو مرضی کر لیں. کنفرنٹیشن والی سیاست جاری رکھے گی، جسے آپ نے کہا کہ مزاحمت احتجاج جاری رہے گا. کہاں سے ہو رہا ہے؟ کنفرنٹیشن کہاں سے ہو رہی ہے؟ مجھے بتائیے. ہم کوئی اپنے ہاتھوں میں اسلحہ لے کے آتے ہیں؟ 26 نومبر آپ نے دیکھا کس طرح ہمارے اوپر فائرنگ ہوئی، کس طرح ہمارے لوگوں کو مارا گیا. کسی ایک بندے کے پاس تھی کوئی گن، کوئی چیز اس طرح کی چیز؟ سارے کے سارے ہاتھ ایک میں بھی یہ جگہ کا نہیں 2000 پاس. روپے کا وہ تھا. وہ اس کے علاوہ ان کے پاس کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا. ہم کنفرنٹیشن نہیں کرتے، ہم صرف
نتے لوگ آتے ہیں تاکہ آ کے وہ اپنی بات اپنی ڈیمانڈ آگے کر سکیں. کنفرنٹریشن کیا ہے مجھے بتائیے. چیف منسٹر جو لاہور گئے انہوں نے کنفرنٹریشن کی تھی. وہ تو انتہائی شرافت سے جانا چاہ رہے تھے وہاں پہ اور جا کے اس کے بعد وہ اپنا کام کرنا چاہ رہے تھے. ٹھیک تو کل کا کچھ بتائیں. کل تو سندھ گورنمنٹ نے تو ویلکم کیا ہے سی ایم کے پی کو. بہت اچھا اسٹیپ ہے اگر وہ واقعی اس کے اوپر عمل بھی کریں گے, کیونکہ مسئلہ یہی ہے جس طرح آپ نے دیکھا تھا ہمارے زمانے میں مولانا فضل الرحمان نے کیا, بلاول لے کے آیا, کسی نے کچھ کہا ان کو؟ کچھ بھی نہیں, کچھ بھی سرے سے لیکن کچھ ایسی نہیں. اطلاعات ہیں نصرت صاحبہ, آپ مزید کنفرم کیجئے گا کہ پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت نہیں ملی جو مانگی گئی تھی سندھ گورنمنٹ سے, تو اس صورت میں کیا حکمت عملی ہوگی؟ جلسہ جو ہے وہ خان صاحب آئیں گے ہی تو کریں گے, اس سے ابھی یہاں پہ جلسوں سے اتنا فرق نہیں پڑتا, لیکن جہاں پہ وہ آ رہے ہیں جس جگہ وہ جائیں گے لوگوں سے ملیں گے, اگر اس میں اس طرح کی حرکتیں نہ ہوئی جو کہ پنجاب میں ہوئی ہیں تو میرے خیال میں یہ بہت اچھا لایا عمل ہوگا زرداری صاحب کا, بلاول کا, چیف منسٹر کا, کیونکہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ اپنے صوبے میں آنے والے دوسرے وزیر اعلیٰ کو کیسے ویلکم کرتے ہیں. تو یہ میرے خیال میں سندھ کی گورنمنٹ نے بہت وائز سٹیپ لیا ہے, اور میں سمجھتی ہوں پیپلز پارٹی کا اس میں, کیونکہ پیپلز پارٹی ایکچولی جمہوری جماعت ہے. یہ جواب لیتے ہیں کریم صاحب سے نصرت صاحبہ, لیکن ساتھ ساتھ پی ٹی آئی نے ویلکم, پیپلز پارٹی نے ویلکم کرتے ہوئے سندھ سرکار نے یہ بھی کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی طرز سیاست سے ہم اختلاف رکھتے ہیں, لیکن بحیثیت وزیر اعلیٰ ان کو وہ پروٹوکول دیا جائے گا جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. کریم صاحب چھا رسپونڈ کندو نصرت صاحبہ کے معبودو ऐं हू एप्रिशिएट कनि पियूं त सिंध सरकार जो सुठो कदम आहे. बेनज़ीर साहबा हो, जनाब सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी हो, बिलावल भुट्टो साहब, जरदारी साहब हमारे चेयरमैन हो, हमने वेलकम किया है और हर पॉलिटिकल फोर्स को सियासत करने की हम इजाज़त देते हैं. जब मरियम नवाज़ अपोजिशन में थी तो उनको भी हमने वेलकम कहा था, और उनको जो अवारी होटल में एक बहुत ख़राब वाक़या पेश आया उस पर बिलावल साहब ने बड़ी सख्त बातें असेंबली के फ्लोर पर की थी. तो हम इनको वेलकम करते हैं और इलेक्टेड लोग हैं, और इनको चाहिए कि जो पॉलिटिकल प्रोसेस में इन प्रॉपर हो, पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ चलें, और बाकी हमने तो इजाज़त दी है सूबे सिंध में कहाँ भी जाना चाहिए. इससे पहले भी इमरान खान साहब जब अपोजिशन में थे वो सिंध में आते थे तो तब भी हम वेलकम कहते थे. उसके जो भी पॉलिटिकल मरियम नवाज़ साहिबा थी उनको भी हमने वेलकम कहा, नवाज़ शरीफ साहब को भी हमने हमेशा वेलकम कहा. हम पॉलिटिकल आदमी हैं, अब कल क्या होता है क्या नहीं होता है ये तो अल्लाह बेहतर जानता है, मगर हमारी तरफ से वेलकम है. ठीक, तो करीम साहब एक्सपेक्ट क्या कर रही है सिंध सरकार, क्योंकि आपको भी पता है कि बताया जा रहा है कि ये तसलसल होगा, जो स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से ही पंजाब का भी दौरा था और अब ये कल का दौरा है, ये भी उसी का तसलसल है. देखिए स्ट्रीट मूवमेंट तो रातों रात नहीं होगी ना. अगर उनको यहाँ आना है, सीएम साहब को हैदराबाद जाना है, सखर जाना है, कहीं भी जाना है, इज लिबर्टी टू गो, बिकॉज वो पाकिस्तान के शहरी हैं, एक इकाई के वज़ीर आला हैं, तो उसकी एक प्रिविलेज है और उस पार्टी की भी प्रिविलेज है. तो अब वो स्ट्रीट मूवमेंट तो कल तो नहीं चलेगी, वो उसके लिए टाइम चाहिए. हमने जनरल ज़िया के ख़िलाफ़ भी मूवमेंटें चलाई हैं, ख़ुद हम जेलों में गए हैं, हमारे वर्कर्स जेलों में गए हैं, लीडरशिप हमारी फांसियाँ खाई हैं, कोड़े खाए हैं. परवेज़ मुशर्रफ के दौर में भी हमारे जो पॉलिटिकल मुख्तलिफ़ पार्टीज़ में, जिसमें पीपल्स पार्टी जेलों में गई हैं, खुद बीबी साहबा को भी अरेस्ट किया गया था ज़िया के दौर में भी, और परवेज़ मुशर्रफ. तो इसका अभी कल तो इनकी है मूवमेंट है भाई, इधर मोस्ट वेलकम जाना है तो जाएं जाकर. क्या रिस्पांस सिंध के अवाम का आप देख रहे हैं? नहीं देखें, हम टॉलरेंट लोग हैं और हमने हमेशा सबको स्पेस दी है. सूफ़ी ख्याल के लोग हैं और हमें उससे टॉलरेंट है, हम बर्दाश्त करते हैं, ये हमारा कल्चर है पीपल्स पार्टी का. करीम साहब, अरबाब साहब आपकी तरफ आऊँगी. जिससे नुसरत साहबा ने भी कहा कि क्या ही अच्छा होता कि अगर पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से कोई अच्छी मिसाल बनती, जैसे सिंध सरकार ने ना सिर्फ वेलकम किया बल्कि वो बता भी रहे हैं कि इस तरह से स्पेस देने से, जो नुसरत साहबा ने भी कहा कि जहाँ पर जितना प्रेशर होगा उतनी पॉपुलैरिटी में इजाफा होगा, तो ये अच्छा नहीं होता कि वहाँ भी एक अच्छी मिसाल कायम हो जाती पंजाब के वाले से? देखिए नाजिया, पहले तो मैं नुसरत साहिबा के कुछ सवालात के जवाब देना मुनासिब समझूंगा.
میرے پی ٹی آئی کے جو ہمارے دوست احباب ہیں تو ان کی یہ کمزوریاں ہے کہ یہ لوگ رٹے لگا کر ٹی وی ٹاک شوز پہ بیٹھ جاتے ہیں. پہلے تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اچک زئی صاحب کی بہت ریکارڈ کرتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ بھول گئے ہیں کہ جب سٹیج پر عمران خان صاحب ان کی نقلیں اتارا کرتے تھے. دوسری بات یہ کہ یہ پنجاب کی بات کرے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا لاہور گئے تھے اور وہاں پر ان کے ساتھ یہ ہوا وہ ہوا اور دکانیں بند کر دی گئی, سروس ایریاز بند کر دیے گئے. تو دیکھیں یہ حکومت پنجاب پر صرف ایک الزام ہے. حقیقت یہ ہے کہ وہاں کی جو تاجر برادری تھی انہوں نے آج خود دکانیں بند کر دی تھی, کیونکہ ان کا جو پی ٹی آئی کا وہ جو ٹریک ریکارڈ ہے 9 مئی والا, تو ان بیچاروں کو فکر تھی دکانداروں کو کہ یہ لوگ آ کر ہماری دکانیں نہ لوٹ لے. پیٹرول پمپ والوں کو فکر تھی کہ یہ لوگ گاڑیوں میں پیٹرول ڈال کر بھاگ نہ جائے گاڑیاں. اس وجہ سے یہ وہاں کے جو مقامی تاجران تھے تو انہوں نے یہ اقدام خود اٹھایا تھا. اس کے حکومت کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور پھر آپ نے بھی دیکھا, پوری دنیا نے دیکھا کہ کس طرح وہاں پر جو لب و لہجہ استعمال کیا گیا. اگر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ایک وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی حیثیت سے پنجاب جاتے, وہاں پر ایک آفیشیل لیٹر بھجواتے کہ وزیر اعلیٰ صاحب آ رہے, تو پھر دنیا دیکھتی کہ کس طرح وزیر اعلیٰ پنجاب ان کی جو ہے والہانہ استقبال کرتی, انہیں دعوت دیتی, ان پہ چائے کھانے کی دعوت دیتی, گورنر پنجاب ان کو دعوت دیتے. لیکن ایسا کوئی تھا نہیں. وہ تو ایک سیاسی کارکن کے حیثیت سے گئے تھے کہ ہم لبرٹی چوک پہ جمع ہوں گے, پورا لاہور امڑ آئے گا اور پورے پنجاب کے لوگ آئیں گے, لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. 200-300 سے زیادہ لوگ ان کے ساتھ تھے ہی نہیں وہاں پہ لاہور کے جو لوگ اکٹھے ہوئے تھے. پھر ایک بات ایک دوسری یہ ہے نا کہ اس وقت جو ہماری خیبر پختونخوا کی حکومت ہے تو یہاں پر تو دیکھیں نا, ابھی جو ضمنی الیکشن ہوا ہے تو ان کا حال سب نے دیکھ لیا ہے کہ کس طرح خیبر پختونخوا کے عوام نے انہیں مسترد کر دیا ہے. پشاور میں انہوں نے جلسہ کیا, سوابی میں انہوں نے جلسہ کیا, کوہاٹ میں انہوں نے جلسہ کیا, پشاور اسلام آباد موٹر وے انہوں نے بند کیا. لیکن تو یہاں پر تو فوج نہیں تھی نا کہ فوج نے لوگوں کو زبردستی کہا تھا کہ آپ ان کے جلسے میں مت جائے یا ان کے جلسوں میں جلوسوں میں شرکت نہ کرے. یہ تو افغانی یہاں پر ہوا کرتے تھے, ان کو یہ لوگ پیسے دے کر اپنے جلسے جلوس کا میاب کروا دیا کرتے تھے. لیکن چونکہ اب افغانی یہاں سے چلے گئے ہیں اور جو غیر قانونی مقیم ہیں وہ اپنے گھروں سے باہر نہیں نکل رہے ہیں گرفتاری کے خوف سے, تو اس وجہ سے اب ان کے جلسے جلوسوں میں جو اپنی حکومت پہ یہ کرتے ہیں یہاں پر 2-3 ہزار سے زیادہ لوگ نہیں ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف کس سے پارینہ بن چکی ہے. ان کا اب وہ پوزیشن نہیں رہی جو پہلے ہوا کرتی تھی. جو جنرل جو ان کو لائے تھے, جو ISI چیف ان کو لائے تھے, جو کچھ تھا وہ سب اب جیلوں کے اندر بند ہے. تو اس وجہ سے اب ان کی وہ پوزیشن نہیں ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ دیکھیں پاکستان ہم سٹیبل چاہتے ہیں, سٹیبل پاکستان, یہ ہمارا ایجنڈا ہے. اور ان کا کیا ایجنڈا ہے؟ پنجاب میں جب ہمارے کیبنٹ کے اجلاس ہوتے ہیں یا وفاقی حکومت میں کیبنٹ کے اجلاس ہوتے ہیں یا سندھ میں ہوتے ہیں تو وہاں پر پچھلے اجلاس کی کارکردگی بیان کی جاتی ہے. تو ارباب صاحب, اسٹیبل پاکستان آپ نے کہا کہ ایجنڈا ہے ہمارا, تو اسٹیبل پاکستان پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے سوا یہ ایجنڈا کیسے پورا ہوگا, اور اس کے لیے کیا پلان کیا ہے حکومت کے پاس؟ دیکھیے پلان ہمارے پاس یہی ہے نا, تو میں اپنی ذرا بات پوری کر لوں. تو خیبر پختونخوا میں جب ان کی کیبنٹ کے اجلاس ہوتے ہیں تو اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہم نے کب جلسہ کرنا ہے, ہم نے کب دھرنا دینا ہے, ہم نے کب جلوس نکالنا ہے. یہ ان کی کارکردگی ہے یہاں پر. یہ مجھے بتائے کہ اگر انہوں نے یہاں پر کوئی اسکول کھولا ہو یہاں پر, تو ان کے جو وزراء ہے وہ تو 1870 کی جو یہاں پر جو جگہ بنی ہے, جو ہاسپٹل بنے ہیں, جو کالجز بنے, اس کو اپنا نام دے کر کہہ رہے کہ یہ ہم نے بنائے ہیں. کل کو یہ کہیں گے کہ قلعہ بالہ حصار بھی ہم نے بنایا ہے, شاہی مسجد بھی ہم نے بنایا ہے, یہ بھی انہوں نے بنائے ہیں. تو دیکھیں ان لوگوں کے ان کے ویژن کوئی نہیں ہے. ان کو جو ہے نا ان کے ساتھ کچھ باتیں کرنے کو نہیں ہے. یہ صرف اور صرف جھوٹ بولتے ہیں, صرف اور صرف عوام کو دھوکہ دیتے ہیں. اور میری بہن نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں ان کی یہ تیسری ٹرم ہے, تو یہاں پر ان کو تیسری مرتبہ ہم پہ مسلط کیا گیا ہے. میں تو ہمیشہ سچ کہتا ہوں, یہاں پر تو ان کی جو ہے نا حکومت, تو اگر یہ صحیح ہم 2-3 حلقے کھول دیتے ہیں تو ان کا بھی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا کہ انہوں نے کتنے ووٹ لیے ہیں. یہ یہاں پر ہم پہ مسلط کی گئی حکومت ہے. یہ تیسری ٹرم ہے کہ یہ ہم پہ مسلط ہو رہی ہے. اگر صحیح معنوں میں الیکشن ہو جائے نا خیبر پختونخوا میں تو ان لوگوں کی تو ضمانتیں بھی ضبط ہو جائے گی. اور 2029 کے الیکشن
नाजिया, ये मैं आपके प्रोग्राम में ऑन द रिकॉर्ड कह रहा हूं, पूरी कौम हमें देख रही है, सुन रही है कि 2029 के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं होगी, हमारा मुकाबला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से होगा। नुसरत भाई साहबा क्या कहेंगी? मैं क्या कहूँ, मैं सिर्फ हंस सकती हूँ या गुस्से हो सकती हूँ, इसके अलावा उसमें कुछ भी ऐसा नहीं। ये फरमा रहे हैं कि जी केपी की हुकूमत को मुसल्लत किया गया है, तीसरी दफा हमारे पर मुसल्लत किया गया है। साथ साथ वहाँ के कह रहे हैं अवाम 2029 में पीटीआई नहीं होगी, मुकाबला पीपल्स हाँ पार्टी हाँ से हाँ होगा। विश जिस क्या कहा जाए इसके अलावा कि एक ऐसा ख्वाब है इनका जो इंशाल्लाह कभी भी पूरा नहीं होगा। पीटीआई नहीं होगी तो ये होंगे, है ना, और इनके साथ पीपल्स पार्टी होगी। वो दोनों जमातें जो कभी कहती हैं एक दूसरे को घसीटेंगे, किसी का पेट फाड़ेंगे, किसी का कुछ और करेंगे, लेकिन जैसे ही खान साहब उनके मुकाबले में आके खड़े होते हैं तो ये एक हो जाते हैं, जिसकी पेशन गोई वो 11 में कर चुके हैं। नसीम ज़ारा के प्रोग्राम में बैठ के उन्होंने कहा था कि जिस दिन मैं इनके खिलाफ खड़ा हुआ आप यकीन करेंगे ये सारे इकट्ठे हो जाएंगे, जिसमें नसीम ज़ारा मान ही नहीं रही थी। वो कह रही हो ही नहीं सकता कि ऐसा हो। लेकिन उससे साहब कोई लेकिन प्लान आपने तो देखा बताएं पीटीआई की। चलें, आपने कहा कि बात भी नहीं करनी और वहां से भी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी बड़ा वाज़ेह बात तो जवाब कर है। रहे हैं बच्चे हमारे अब प्लान क्या होगा पीटीआई की अपनी बका के लिए, पीटीआई के मुस्तकबिल के लिए? किस तरह से आगे बढ़ेगी बतौर सियासी जमात? क्योंकि आप लोग बात भी नहीं करना चाहते किसी सियासी जमात से, और उसके अलावा जैसे आपने बताया कि एहतजाज जो काम है, जो हक है, उसको कंटिन्यू रखा जाएगा। लेकिन हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन मुश्किलात बढ़ रही हैं पीटीआई के लिए, तो कैसे वो तो अपनी बढ़ती रहेंगी ना। जाहिर है जब सारा पाकिस्तान जितनी अथॉरिटी वाला पाकिस्तान है वो अगर मिल के पीटीआई के खिलाफ हो जाएगा तो मुश्किलात तो बढ़ेंगी। लेकिन क्या आप देख रही हैं कि इन मुश्किलात के बावजूद लोग अपनी जगह से हिलने के लिए तैयार नहीं है। अभी जो ये भाई साहब फरमा रहे थे कि लाहौर के ताजरों ने खुद दुकानें बंद कर दी और पेट्रोल पंप ने खुद अपने पेट्रोल पंप कर दिए, तो इनको मतलब मैं ये सिर्फ ये सोचती हूँ कि ये लोग कौन है, कहाँ से आए हैं, इतना झूठ। जबकि आज के जमाने में एक लम्हे में खबर यहाँ से वहां पहुंच जाती है, पूरी दुनिया में फैल सकती है। तो उस पे बैठ के सब कुछ अपनी आंखों से देख के उसके बाद इंतहाई उससे क्या कहा जाए, लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहती मैं, कि इस कदर स्टबन लोग हैं कि मुसलसल झूठ बोले जाते हैं। वहां पे लोगों को फोर्स करके सारी लिबर्टी बंद करवाई गई, पेट्रोल पंप बंद करवाए गए, खाने के जितने रेस्टोरेंट्स थे वो बंद करवाए गए। तो ये फरमा रहे हैं कि उनको खतरा था कि पाकिस्तान पीटीआई के लोग आगे दहशतगर्दी करेंगे। पीटीआई के लोगों ने कभी आज तक कोई तोड़फोड़ की है जिसका इल्जाम हमारे ऊपर है वो भी खुदा के लिए जी, खुदा के नजर आ लिए जाएगा। जी आप चुप करें बिल्कुल फौरन, मुझे आपकी बात नहीं सुननी। तो ये चीज जो है ना, ये इंशाल्लाह बहुत जल्दी पता चल जाएगा, क्योंकि अंधेरा बहुत देर तक नहीं रहता, आखिर सुबह होती है। जिस दिन सुबह हुई उस दिन इनको पता चल जाएगा कि इनके झूठ और इनकी मुनाफिकत कहाँ पे खड़ी थी और इन लोगों ने क्या क्या कुछ किया। 17 सीटों पे आने वाले लोग इस कदर झूठ बोलते हैं कि मैं हैरान होती हूँ। हमारे कराची से 24 एमएनए जीते हुए थे, एक सीट हमें नहीं मिली है। ये गलत है हमारे। लेकिन नुसरत फायज साहब, आपने अरबाब साहब को तो नहीं सुना, जबकि जिसे एहतजाज हक है वैसे सुनाना भी हक है, उसी से बात आगे बढ़ेगी। लेकिन वो जो मेरा सवाल था कि बका का प्लान क्या है, आपने कहा क्या इसी तरह से पीटीआई आगे बढ़ेगी? क्योंकि पीटीआई के अंदर भी हम देख रहे हैं मामला जिनका आपने जिक्र किया, उनके अलावा पीटीआई के अंदर तोड़ फोड़ हो, इख्तलाफात हो, एक मौकिफ का ना होना हो, ये सब भी तो मामला हैं। जी चीजें होंगी। जब आपका मेन लीडर बंद कर दिया जाए तो जितने बाहर हैं उनमें से बताएं 80% तो वो लोग हैं ना जिनका कोई सियासत से ताल्लुक नहीं था, या वो वकला हैं या वो वोट डंडे और खंबे हैं जिनको खान साहब ने नाम दिया, या उनको पता भी नहीं था। वैसे तो बाय द वे ये भी है कि खान साहब को पता भी नहीं था, जब हमारा निशान ले लिया, जब हमारी पार्टी की वो चीज ले ली गई, तो उसके बाद जिन लोगों को मुंतखब किया गया, जो सो कॉल्ड हमारी लीडरशिप थी, उसमें मैक्सिमम खान साहब को पता ही नहीं था कि कौन लोग हैं। उन सबको जब अथॉरिटी मिल गई वो उसमें आ गए असेंबली में, और उसके बाद उन्होंने देखा कि ओह ये तो बड़ी जबरदस्त अय्याशी है, हमें यहीं पे रहना चाहिए। उसके लिए उन्होंने वो रंग दिखाए, जैसे शेर अफजल मरवत को देख लेंगे, बाकी और बहुत सारे और लोग हैं। तो ये वो लोग हैं जो सियासतदान नहीं थे, जिनको अपनी तरफ से शायद 35 वोट भी ना मिले हो, लेकिन क्योंकि वो उस बंदे के कहने के ऊपर आए थे, उसकी वजह से उनको इतने ज्यादा वोट मिले कि वो बिल्कुल आपे में नहीं रहे। और आज भी इसी तरह बहुत सारे लोग हैं जो डबल खेल रहे हैं। तो उसका हम क्या करें? हमारा लीडर तो अंदर बंद है,
उसको निकालो, फिर मुकाबला करो, फिर हम बात करते हैं। ठीक। एक दिन उसको ठीक, निकाल दो। निश्चित वो साहब चोरी में अंदर है ना, वो तो चोरी कर चुके उसके अंदर है ना। जी जी जी, आपके तो बहुत ही मासूम थे। जिस दिन $14 अरब की उनके ऊपर वो लगी थी, उस दिन उनको वजीर आजम बना दिया गया। इसी तरह सारे नवाज शरीफ के जितने वो देखिए, करप्शन एक तोहफे में सब मिली कुछ हुई उनको एक लग घड़ी जो गया। बेच देते हैं, तो उससे आप हाँ और हाँ, क्या घड़ी जो तवक्कुल घड़ी, करेंगे? एक चलें, घड़ी वो करीम साहब उसको को शाम में गुफ्तगू करते। 50 करीम साहब कोई 50 इम्कान अरब डॉलर जीअं मिल मां रहे थे अॻु में उसको चयो बीवी त की जेके तरफ ज़ाहिर से। आहे इंटरनेशनल घड़ी मामला आहिनि उन जा बि असर घड़ी थियनि था उसके लिए अहमियत ऐं रखती है। असांजी हिकिड़ी 5 जेका खड़ाओं में पोजीशन गए आहे तो असीं 1 पाण मिनट बि में एयरपोर्ट पे दहशतगर्दी उसको खिलाफ मिल जंग जाए। में आयूं। नुसरत साहब पॉइंट टेकन, आपकी बात को आगे बढ़ाऊंगी। पॉलिटिकल प्रोसेस में एंगेज थियण जी हिते अवां बि ॻाल्हि कई। असां कुझु ॾींहं अॻु बिलावल साहब मशवरो बि ॾिनो PTI खे, पर PTI जो मौक़िफ़ बि वाज़े आहे। हू पंहिंजी ॻाल्हि कनि था त असीं पंहिंजो रस्तो वरितो आहे ऐं हिन रस्ते ते असीं सही आहियूं। PTI जी आहे कि हू मुज़ाहिमत थी करे, स्ट्रीट पावर ॾेखारे थी, मुज़ाकरात करे थी या पॉलिटिकल प्रोसेस में अचे थी। इहो तबसरो त आउं नथो करे सघां, पर बहितर इहो आहे त उहो पॉलिटिकल प्रोसेस में अचे। स्ट्रीट पावर ज़िया जे ख़िलाफ़ु असां बि कई इलाही। MRD तहरीक बि हली, जंहिंमें सभु पॉलिटिकल पार्टीज़ हुयूं। 81 जी तहरीक असांजी नाकाम वई, 86 जी असांजी एतिरी कामयाबु कान वई। पॉलिटिकल प्रोसेस बि कोन हली सघियो उन वक़्तु ज़िया जे दौर में, पर पॉलिटिकल पार्टीज़ गॾु हुयूं। हाणे मुंहिंजो इहो जेके असां पाकिस्तान पार्टीशन खे असां ॾिसूं था ऐं सेकेंड वर्ल्ड वॉर खे था ॾिसूं, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खे था ॾिसूं, ऐं ख़ासि तौर ते असांजे ख़िते में जेके चीज़ूं ठहियूं आहिनि, सीटो, सेंटो, बगदाद पैक्ट, 9/11, अफ़गान वॉर, सो उन हिसाब सां इन ख़िते जा हालात जेके डेवलप थियनि पिया, ईरान में जेको छा थींदो सुभाणे नोबडी नोज़। अफ़गानिस्तान में दाश बि आई, मैदान ते लथल आहे। ॿिए पासे TTP आहे। तव्हां ॾिसो त सेंट्रल एशिया में रशिया जी प्रेज़ेंस आहे, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव आहे, यूक्रेन वॉर आहे, हाणे ग्रीनलैंड जो इशू आहे, नेटो जो जेको आहे सो टुटण जा बि इम्कानात आहिनि। अमेरिका जी इलाही एग्रेशन, वेनेज़ुएला, कोलंबिया खे धमकी ॾिनी आहे, क्यूबा खे धमकी ॾिनी आहे। त इहे हालत जेके कुक थियनि पियूं, इहे कमिंग 2-3 मंथ्स में हिकिड़े पासे थी वेंदियूं। ऐं अगरि दुनिया डिस्टेबलाइज़ थिए थी त हिन ख़िते में असांजे पाकिस्तान में मूंखे जेको आहे सो का सुठी शइ नज़र कान थी अचे। हिते उहो ई सिस्टम हलंदो जेको अयूब ख़ान ऐं याया ऐं जेको ज़िया ऐं मुशर्रफ जे दौर में इन सूरत हाल खां बचण जे लाइ पॉलिटिकल पार्टीज़ पंहिंजो को स्पेस, या मां बार बार ॻाल्हि बि ज़िक्र बि कयो पिए, पॉलिटिकल प्रोसेस वक़्त जी ज़रूरत आहे, उन बग़ैर बग़ैर असांजी सर्वाइवलिटी कान्हे। सभिनी पॉलिटिकल पार्टी इंक्लूडिंग PTI, रियलाइज़ेशन मौजूदु आहे उन ते कुझु असां त चाहियूं था थिए, पर जेकॾहिं इहे हालतूं जेके दुनिया डिस्टेबलाइज़ थिए थी त पोइ त सम्झो हिते 8-10 साल 12 साल शयूं को सुठियूं कोन थियूं। सो उनखे बचण जे लाइ बि त पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग ज़रूरी आहे। हाणे हालतूं छा थियूं अनफोल्ड थियनि, उहो बैन अवी हालात जो अञा ताईं 47 खां वठी हिल ताईं असरात असां वटि ईअं ई रहिया आहिनि, ऐं आउं सम्झां थो ईअं रहंदा जेसि ताईं पॉलिटिकल प्रोसेस सही नथो हले, पॉलिटिकल पार्टीज़ पाण खे मज़बूत नथियूं कनि, पॉलिटिकल डायलॉग नथो थिए आपस में, अंडरस्टैंडिंग्स नथियूं थियनि, उहो भले नेशनलिस्ट हुजनि, उहो लेफ्टिस्ट हुजनि, उहो राइट विंग हुजे, उहो लेफ्ट विंग हुजे, सेंट्रिस्ट हुजनि, उन बग़ैर मूंखे कोन थो लॻे चीज़ूं थींदियूं। करीम साहब वरी महिरबानी मुंहिंजी। नुसरत वाहिद साहिबा, अरबाब ख़ज़र हयात साहब नाज़रीन सां गॾु मौजूदु हुआ। मां सभिनी जी वॾी महिरबानी ऐं गुफ़्तगू में हिसो वरितो। नाज़रीन पंहिंजे फीडबैक खां असांखे आगाह कजो। वरी सुभाणे मां सां मुलाक़ात थींदी सेम टाइम ते नए मौज़ू ऐं महिमाननि सां गॾु। तेसिताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।